अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये तालिब इल्म है मासूम, इनका भी पारे 30 हिफ्ज़ मुकम्मल हो चुका है सिर्फ़ चंद दिनों में। यूँ समझ लीजिए 2-4 दिन में एक पारा मुकम्मल हिफ्ज़ कर चुके हैं, मासूम है। इनका मैं इम्तिहान लेता हूँ आप हज़रात के सामने, सुनिए, दुआएं दीजिए, हिम्मत अफजाई होगी और ख़ास तौर से कैमरामैन के लिए भी दुआएं दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इंशाअल्लाह ज़रूर भी ज़रूर आपको मज़ीद अपडेट्स मदरसे के मुताल्लिक़ मिलती जाएगी। सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अबस मक्किया। ये सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मक्के में नाज़िल हुई। आयात 42, रुकूअ 1। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबस व तवल्ला अन जाअहुल अअमा वमा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतंफ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फ़अन्त लहु तसद्दा वमा अलैका अल्ला यज़्ज़क्का वअम्मा मन जाअका यस्आ वहुव यख्शा फ़अन्त अन्हु तलहा कल्ला इन्नहा तज़किरा फमन शाअ ज़करह फ़ी सुहुफ़िन मुकर्रमह मरफ़ूअतिन मुतहहरह बिअयदी सफ़रह किरामिन बररह क़ुतिलल इंसानु मा अकफ़रह मिन अय्यि शैइन ख़लक़ह मिन नुत्फ़ह ख़लक़हु फ़क़द्दरह सुम्मा अस्सबील यस्सरह सुम्मा अमातहु फ़अक़बरह सुम्मा इज़ा शाअ अंशरह कल्ला लम्मा यक़ज़ मा अमरह फ़लयंज़ुरिल इंसानु इला तआमिह अन्ना सबबनल माअ सब्बा सुम्मा शक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा वइनबन वक़ضबा वज़ैतूनन वनख़ला वहदाइक़ ग़ुल्बा वफ़ाकिहतन वअब्बा मताअन लकुम वलिअनआमिकुम फ़इज़ा जाअतिस्साख़्ख़ा यौम यफ़िर्रुल मर्'ु मिन अख़ीहि वउम्मिहि वअबीहि वसाहिबतिहि वबनीहि लिकुल्लि इम्रिइन मिन्हुम यौमइज़िन शअनुन युग़नीहि वुजूहुन यौमइज़िन मुस्फ़िरह ज़ाहिकतुन मुस्तबशिरह ववुजूहुन यौमइज़िन अलैहा ग़बरह तरहक़ुहा क़तरह उलाइका हुमुल कफ़रतुल फ़जरह। माशाअल्लाह। दूसरा सवाल पढ़िए, सूरतुल बुरूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बुरूज मक्किया। ये सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मक्के में नाज़िल हुई। आयात 22, रुकूअ 1। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज वल्यौमिल मौऊद वशाहिदिन वमशहूद क़ुतिल अस्हाबुल उख़्दूद अन्नारि ज़ातिल वक़ूद इज़ हुम अलैहा क़ुऊद वहुम अला मा यफ़अलून बिल मुअ्मिनीना शुहूद वमा नक़मू मिन्हुम इल्ला अन यु'मिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद अल्लज़ी लहु मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन शहीद इन्नल्लज़ीना फ़तनुल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनाति थुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़ इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहाति लहुम जन्नातु तजरी मिन तहतिहल अनहार ज़ालिकल फ़ौज़ुल कबीर।
بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. اس کے بعد والی سورت سنائیے. سبحان اللہ والا سب ایک سورۃ الطارق مکیہ. یہ سورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے میں نازل ہوئی. آیاتها 17 رکوعها 1 بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول وفصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. اس طالب علم کا امتحان لیا گیا. بہت بہترین انداز میں انہوں نے اللہ کے کلام کو سنایا ہے. ناظرین آپ سے گزارش ہے کیمرامین کے لیے بھی دعا کیجئے اور مدرسے کے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ایسے معصوم طلباء کی اور مدرسے کے سارے طلباء کی ہمت افزائی ہو. دعا کرتے ہیں اللہ اس طالب علم کو قبول فرمائے, مزید ترقیات سے نوازے, اللہ علم نافع عطا فرمائے, اللہ قرآن کا جید حافظ, عالم, مفتی, داعی بنائے, مفسر قرآن بنائے, محدث بنائے, عامل قرآن بنائے, قاری قرآن بنائے. اللہ اس مدرسے کے سارے طلباء کو قبول فرما لے, سارے طلباء کو قرآن کا جید حافظ و عالم بنائے اور ایسے ہی اللہ اس مدرسے کو مزید ترقیات سے نوازے. جو قرض ہے اللہ اس کو آسانی سے حل فرمائے اور جو مدرسے کے معاونین ہیں اللہ سب کو قبول فرما لے, ان کے تعاون کو قبول فرما لے. آمین.